क्या आप चाहती हैं कि आप अपने हस्बैंड का सुकून बनें? तो ऐसी ज़िदें हस्बैंड के साथ ना करें कि जो वो अफ़ोर्ड ना कर सके। अगर वो किसी से उधार लेके आपको वो चीज़ लेके दे देते हैं, फ़ॉर एग्ज़ाम्पल आप किसी ड्रेस की लिए ज़िद कर रही थी, वो आपको लेके दे देते हैं, किसी से उधार लेके देते हैं, तो फिर जब आप पहनती हैं तो उनसे ये उम्मीद ना रखें कि वो आपकी तारीफ़ करें। बल्कि जब वो आपको वो चीज़ पहने हुए देखते हैं ना, तो फिर उनके माइंड में स्ट्रेस आता है कि मैं इसका उधार कैसे ख़त्म करूँगा। तो इसलिए कभी भी हस्बैंड से ऐसी फ़रमाइश ना करें कि जो वो बर्दाश्त ना कर सकें। मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊँगी कि आप अपने हस्बैंड के सुकून कैसे बन सकते हैं। लेट्स गो टुवर्ड्स द वीडियो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक विद अनदर वीडियो। आई होप आप सब ठीक होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है खैरियत से हूँ। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही थी पोरेज। अगर जब भी आप पोरेज बनाते हैं ना, तो पोरेज में वो फ्रूट्स ज़रूर डाला करें जो आपके बच्चों को पसंद हो, ठीक है। मेरे बच्चों को मोस्टली बनानास ही पसंद है, तो मैंने छोटे-छोटे एप्पल भी मैश करके डाले थे, जो कि उनको पता नहीं चला, तो बनानास डाले थे, ठीक है। तो अच्छा, कई ख़वातीन ऐसी होती हैं ना जो अपने हस्बैंड को समझती ही नहीं हैं, तो फिर वहाँ पे लड़ाइयाँ और नफ़रतें ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, ठीक है। कभी-कभी हस्बैंड बहुत सुलझे होते हैं और दूसरी तरफ ऐसे हस्बैंड भी होते हैं कि जो बहुत रूड होते हैं। पर कुछ ख़वातीन ऐसी होती हैं ना जो अपने घर को खुद ही ख़राब कर रही होती हैं और फिर बाद में पछता रही होती हैं कि हमने ये कर दिया, तो हमने ये कर दिया, हमें ऐसे ही बात नहीं करनी चाहिए थी, इस वजह से हमारी लड़ाई हुई है। तो जब भी आप अपने हस्बैंड से बात करें ना, तो बहुत सोच समझ के बात किया करें, और स्पेशली उस टाइम पे जब आपके हस्बैंड बाहर से थक के आए होते हैं, तो उस टाइम आपको ऐसी बात नहीं करनी चाहिए जिसकी वजह से लड़ाई शुरू हो, ठीक है। कहते होते हैं ना कि हर बात का एक टाइम होता है, तो वो टाइम आप ज़रूर देखा करें कि मेरे हस्बैंड का मूड कैसा है। तो कुछ ऐसी बातें होती हैं कि जो आपकी ज़िंदगी को बहुत पुरसुकून बनाती हैं। ये वही छोटी-छोटी हमारी गलतियाँ होती हैं जो हम अपने घर को खुद ही ख़राब कर रहे होते हैं। बाद में कहते हैं कि हमारे हस्बैंड ऐसे हैं, तो हमारे हस्बैंड ऐसे हैं। असल में मर्द जो होते हैं ना, अल्लाह ताला ने उसमें बहुत ज़्यादा हिम्मत और हौसला डाला हुआ है, पर ख़वातीन इस बात को समझती नहीं हैं। वो ब्लेम हस्बैंड को ही कर रही होती हैं। कभी-कभी आप उनकी भी मान के देखें कि वो क्या चाहती हैं, तो फिर देखें कि आपका घर कैसे जन्नत बनता है, ठीक है। अच्छा, अभी मैं वैक्यूम क्लीनर लगा रही थी, तो मैं आपको बताती हूँ कि आपके मैट्रेस वगैरह जो होते हैं ना, तो उनको भी कभी-कभी हफ़्ते में 1-2 बार ज़रूर सफ़ा कर लिया करें, क्योंकि इनसे बहुत डस्ट निकल जाती है। तो ये जो आगे वाला हिस्सा है ना, तो इस पे अगर प्रेशर कम जा रहा हो ना, तो फ़ौरन अपने वैक्यूम क्लीनर को बंद करके देखा करें कि इसमें क्या इश्यू है, कोई चीज़ आगे फँस वगैरह तो नहीं गई। अगर आप इसी तरह बगैर प्रेशर के करते रहेंगे ना, तो आपका वैक्यूम क्लीनर जो है वो बहुत जल्दी ख़राब होने के चांसेस हैं। तो अपनी हर चीज़ का ख़्याल आपने खुद रखना होता है, ठीक है। तो अभी मेरे वैक्यूम क्लीनर में प्रेशर ज़्यादा ठीक नहीं जा रहा था, तो इसको मैंने बंद करके देखा है, तो इसके आगे काफ़ी गंद आया हुआ था, तो फिर इसको मैंने यहाँ पे स्टॉप करके तो इसको साफ़ किया। किसी दिन मैं आपको बताऊँगी इसको साफ़ करने का भी तरीका, ठीक है। लेट्स गो बैक टुवर्ड द टॉपिक। अगर आप चाहते हैं कि आपके हस्बैंड आपके साथ खुशी से ज़िंदगी गुजारें, तो आपको कुछ रूल्स अपनाने होंगे। अच्छा, इसके साथ ही जो ख़वातीन ये समझती हैं ना कि वो परफेक्ट हैं, इनमें कोई गलती नहीं है, तो ये बात ही आपकी ज़िंदगी को बर्बाद करना स्टार्ट होती है। हमेशा खुदा ने ना, जो मर्द होते हैं घर का ना, उसको आपसे 10 गुना ज़्यादा मतलब अच्छी सोच दी होती है। उसको पता होता है कि मेरी बीवी किस स्टेज पे गलत है, मेरी बेटी किस स्टेज पे गलत है, मेरी बहन किस स्टेज पे गलत है। ये औरत पहले नहीं समझ सकती है, ठीक है। जब उस पे ये बातें पड़ती हैं ना, तब उसको समझ आती है। हम जवानी में बहुत ऐसी गलतियाँ कर जाते हैं कि हमें समझ ही नहीं होती, पर हमें जब समझ आती है ना, तब टाइम बहुत गुजर चुका होता है। तो इसलिए मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगी, जो भी मेरी बहनें ये वीडियो देख रही हैं, तो वो हस्बैंड की बात को ज़रूर मानें। उनकी बात में कुछ ना कुछ बात होती है, तो वो तब वो बात कर रहे होते हैं, ठीक है। ऐसे कभी भी नहीं करते। औरत कभी परफेक्ट नहीं हो सकती, एक साए के बिना, एक हस्बैंड के बिना, एक मर्द के बिना। कहते होते हैं ना कि बाप के चप्पल ही दरवाजे के आगे बहुत बड़ा मतलब एक हौसला, एक बहुत बड़ी परेशानी को टाल देने वाली बात होती है, ठीक है। अगर आप चाहती हैं कि आपका घर ख़राब ना हो जब आपके हस्बैंड गुस्से में हों, तो बिल्कुल चुप रहें और अपने रिश्ते को ऐसे ईमानदारी के साथ गुजारें ना, कि अगर आपके हस्बैंड घर पे नहीं भी हैं, तो आप ये सोचें कि मेरा हस्बैंड, मेरा खुदा मुझे देख रहा है, ठीक है। जब आप ये चीज़ें अपने रिश्ते में ले आते हैं ना, तो आपका रिश्ता बहुत मज़बूत हो जाता है। आपका रिश्ता कोई चाह के भी नहीं तोड़ सकता। अगर आप अपने रिश्ते को खुद नहीं तोड़ेंगी, तो कोई चाह के भी नहीं तोड़ सकता। जैसे आपको तारीफ़ की ज़रूरत होती है ना, तो इस तरह मर्द को भी ज़रूरत होती है। मर्द को भी कुछ अच्छे लफ्ज़ों की ज़रूरत होती है, मर्द को भी तारीफ़ की ज़रूरत होती है। वो जब थक
تھکا ہوا آتا ہے نا تو آپ اس کی تھوڑی سی مطلب کیئر کریں، اس کو پانی دے دیں، اس کو جوس دے دیں، شربت دے دیں، اس کی کوئی ذرا سا حوصلہ افزائی کر دیں کہ آج آپ بہت تھکے ہیں، بہت کام کرتے ہیں، بہت سخت دھوپ ہے، یہ جب آپ باتیں کرتے ہیں نا تو مرد کو بہت حوصلہ ملتا ہے۔ آپ خود سوچیں، اگر آپ کوئی کام کرتی ہیں، آپ تھک جاتی ہیں تو آپ کو حوصلہ ملتا ہے نا، اس طرح آپ کے ہسبینڈ کو بھی حوصلہ ملتا ہے۔ اچھا یہ جو ویکیوم کلینر ہوتے ہیں نا تو اس سے آپ اپنے باہر کی ونڈو بھی صاف کر سکتی ہیں، اس سے بھی بہت زیادہ گند وغیرہ اور جالیاں جو ہوتی ہیں نا اس سے یہ بالکل صاف ستھرے ہو جاتے ہیں۔ میں موسٹلی ویکیوم کلینر سے ہی اپنی جالیاں وغیرہ صاف کرتی ہوں۔ اچھا نیکسٹ گوئنگ ٹورڈز دا ٹاپک، جب آپ کا ہسبینڈ آپ سے ٹائم مانگے نا تو اس کو یہ نہ کہیں کہ میں دن کو سارا دن بچوں کے ساتھ لگ لگ کے تھک گئی ہوں، مر گئی ہوں، میں نہیں آ سکتی ہوں، آج نہیں، میرے پاس ٹائم نہیں ہے، یہ بات کبھی بھی نہ کریں، کیونکہ آپ کے ہسبینڈ صرف آپ سے ہی ٹائم مانگتے ہیں۔ وہ ٹائم ہوتے ہیں جو آپ کے ہسبینڈ اور کسی سے ٹائم نہیں مانگ سکتے، ٹھیک ہے؟ اپنے ہسبینڈ کے لیے وقت نکالیں، یہ آپ کا فرض بھی ہے اور اس سے ہی آپ اپنے گھر کو جنت بھی بنا سکتی ہیں۔ کہتے ہیں نا کہ ایک عورت ہی اپنے گھر کو جنت بھی بنا سکتی ہے اور جہنم بھی بنا سکتی ہے۔ اچھا یہ بچوں کی طرح نا کریکرز وغیرہ یہ مجھے بہت پسند ہے۔ راستے میں ایک رکشہ والا ہمیں دیکھا تو ہم نے اس سے یہ شاپر لے لیا تھا، موسیٰ کو بھی بہت پسند تھے، بچوں نے اپنی مرضی کے لیے کہ یہ والے لیتے ہیں۔ تو دوسری بات، جب بھی آپ اپنے بچوں کے لیے کوئی ملک شیک وغیرہ بناتے ہیں نا اس میں کھجور لازمی ڈالیں، یہ کہتے ہیں کہ کھجور سے بچوں کو بہت زیادہ انرجی ملتی ہے۔ تو اگر آپ نے گھر میں کوئی بھی ڈیسیژن کرنا ہو نا تو اپنے ہسبینڈ سے ایک بار ضرور بات کر لیا کریں، اس سے بہت پیار محبت پڑتی ہے ڈیسیژن کہ میری بیوی مجھ سے ہر بات پوچھ کے کرتی ہے۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں کہ اگر آپ محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں نا تو آپ اپنے ہسبینڈ کی ضرور ایسی خوبیاں بیان کریں، ضرور اس کی کوئی نہ کوئی تعریف کریں کہ میرے ہسبینڈ بہت اچھے ہیں، یا وہ مطلب اس سے بہت پیار بڑھتے ہیں، کبھی کر کے دیکھیں، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ بات میں کس پوائنٹ آف ویو سے کر رہی ہوں۔ ہر رشتے کو نا بہتر ہونے میں ٹائم لگتے ہیں، پرسنل لائف کسی سے بھی کبھی مت شیئر کریں، ایک دوسرے کو ٹائم دیا جائے۔ تو کہتے ہیں کہ ٹائم دینے سے ایک دوسرے میں اختلافات جو ہیں نا وہ ختم ہوتے ہیں، تو کوشش کریں کہ اپنے رشتے کو ٹائم دیں۔ اور جو میں نے سٹارٹ میں بات کی تھی نا کہ آپ اپنے ہسبینڈ سے ایسی ڈیمانڈ نہ کریں گے جو وہ پورا نہ کر سکے۔ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ آپ دوسروں کو دیکھ کے اپنے ہسبینڈ سے مانگتے ہیں کہ مجھے یہ لا دیں، آٹومیٹک مشین لا دیں، چلے گھر کی کوئی بات کر لیتے ہیں، برانڈیڈ کپڑے خریدتے ہیں، جو آپ کے ہسبینڈ کی اگر افورڈ نہیں کر سکتا نا تو وہ کسی سے ادھار لے کے جب وہ چیز آپ کو لے کے دیتا ہے نا تو اس سے اس کے دل میں ایک عجیب سی بات بیٹھ جاتی ہے کہ میں نے اس کا ادھار بھی ختم کرنا۔ جب وہ آپ پہن کے اس کے سامنے آتی ہیں تو آپ کا ہوتا ہے کہ آپ کی تعریف کی جائے، بلکہ اس وقت یہ ہوتا ہے کہ ہسبینڈ کے مائنڈ میں پوری وہ بات ریکال ہو رہی ہوتی ہے کہ میں نے کس طرح کس سے ادھار لے لے کے اپنی بیوی کے یہ اخراجات پورے کیے، اپنی بیوی کی یہ خواہشیں، یہ ضدیں پورے کیے، تو وہ نا اس چیز کو ہسبینڈ کو بہت اریٹیٹ کر رہی ہوتی ہے وہ چیز۔ تو کوشش کریں کہ اپنے دائرے میں، اپنے سرکل میں رہ کے جو آپ کو لگے کہ آپ کے ہسبینڈ کر سکتے ہیں وہی چیز کی فرمائش اس سے کریں، ایکسٹرا چیز کی فرمائش کبھی بھی نہ کریں کہ آپ کے ہسبینڈ اس چیز کو ایک مطلب کہ ایک سردردی سمجھ کے پھر آپ کو ساتھ چلا رہے ہو، ٹھیک ہے؟ جب بھی گھر میں کوئی مہمان آئے تو ان کو خوشی سے ویلکم کرے، مطلب ہسبینڈ کے کوئی مہمان آئے تو اس سے نا ہسبینڈ بہت کمفرٹیبل اور بہت خوشی محسوس کرتے ہیں کہ میری میسج جو ہے وہ میرے رشتوں کو اہمیت دیتی ہے۔ تو گڈ کنیکشن رکھیں، ایک دوسرے سے باتیں شیئر کریں، ہسبینڈ کو کبھی بھی کسی کے سامنے کرٹیسائز نہ کریں۔ شادی کے شروع میں لڑائیاں ہوتی ہیں پر یہ جو رشتہ ہے نا آہستہ آہستہ یہ ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں، تو کوشش کریں کہ اپنے اندر برداشت ڈالیں، اپنے ہسبینڈ کے لیے اپنا وقت نکالیں، اس کو بھی اتنا ہی امپورٹنٹ سمجھیں جتنا آپ اپنے آپ کو امپورٹنٹ سمجھتے ہیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ کسی کو بھی میری اس ویڈیو میں کچھ بھی اچھا لگا ہو تو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر مائی یوٹیوب چینل۔